बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, खुश आमदीद कहते हैं आपको अपने यूट्यूब चैनल द विजिबल फैक्ट में। नाज़रीन, पिछले चंद घंटों में कुछ अहम अपडेट्स हुई हैं जो आपके साथ शेयर करना बहुत ज़रूरी है, जिनमें इंतहाई अहम अपडेट जो है वो आर्मी चीफ फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब के हवाले से आई है। उनका एक अहम बयान सामने आया है। ये बयान दूसरे बयानात से इस वजह से मुख्तलिफ है क्योंकि इस बयान में उन्होंने यूनिवर्सिटी के तलबा, पाकिस्तानी तलबा को जो है वो मुखातिब किया, उनसे खिताब किया, उनके लिए स्पेशल हिदायत जारी की हैं कि आपको किस तरह से यूनिवर्सिटियों में रहना चाहिए और यूनिवर्सिटियों में किस तरह का निज़ाम जो है वो नाफिज होना चाहिए। इसके अलावा पूरी दुनिया में, आलमी दुनिया में आर्मी चीफ फील्ड मार्शल आसिम मुनीर जो हैं वो एक मजबूत शख्सियत जो है वो बन गए हैं। ये किस वजह से बने हैं, क्या रीज़न है, ये सारी चीज़ें जो हैं वो आपको बताते हैं। और इसके अलावा ये भी आपको बताएंगे कि दुनिया ने किस तरह आर्मी चीफ की सलाहियतों को माना है, किस तरह एतराफ़ कर रहे हैं कि आर्मी चीफ फील्ड मार्शल आसिम मुनीर जो हैं एक ऐसी शख्सियत हैं कि जिनको शिकस्त नहीं दी जा सकती। पाक भारत कशीदगी से इसका बहुत अहम ताल्लुक है। पाक भारत कशीदगी के बाद ही उनको फील्ड मार्शल का जो है वो भी ओहदा दिया गया। ये सारी चीज़ें, इन तमाम ख़बरों की तफसीलात जो हैं वो आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। ख़बरों की तफसीलात जानने के लिए हमारे साथ आखिर तक जुड़े रहिएगा। सबसे पहले आ जाते हैं आर्मी चीफ के खिताब की तरफ। आर्मी चीफ का खिताब जो है वो DGISPR की जानिब से जारी किया गया है कि आर्मी चीफ ने आर्मी एडिटोरियम में जो है वो हलाल टॉक्स का एक प्लेटफॉर्म है जिससे उन्होंने खिताब किया है। पूरी इंटरनेशनल दुनिया मतलब आलमी जो लोग थे आलमी लेवल पे, उन्होंने इस कन्वेंशन आप कह सकते हैं उसमें शिरकत की और ज़्यादातर जो थे वो वर्चुअल थे। उन्होंने वर्चुअल तरीके से जो है वो पार्टिसिपेट किया। आर्मी चीफ ने बातें भी की। वहाँ पर जो सबसे अहम नुक्ता आर्मी चीफ ने उठाया था वो पाकिस्तानी तलबा के हवाले से उठाया था। क्या बयान उन्होंने दिया, क्या उन्होंने नसीहत की है पाकिस्तान के तलबा को, वो आपको बताते हैं। और इसके अलावा जो है आर्मी चीफ ने आगे चलकर हमारी जो यूनिवर्सिटियों में एक निज़ाम चल रहा है तालीम का, उसको भी बेहतर बनाने की तरफ जो है वो तवज्जो दिलाई है। आर्मी चीफ ने ये कहा है कि तलबा को अमन और तरक्की का बयानिया जो है वो आलमी सतह पर और कौमी सतह पर उजागर करना चाहिए। इसका क्या मतलब है ये हम आपको बताते हैं। आपको थोड़ा सा इसका पस मंज़र जो है वो अगर बता दें, यूनिवर्सिटीज़ के अंदर जो है वो ख़ास तौर पर पंजाब की यूनिवर्सिटीज़ के अंदर जो है आप अगर जाकर देखें, विज़िट करें, तो बहुत सी ऐसी तंजीमें बन चुकी हैं, बहुत से ऐसे ग्रोह मौजूद हैं कि जो आपको पाकिस्तान आर्मी के ख़िलाफ़ जो है वो बातें करते हुए दिखाई देते हैं। इसके अलावा ख़ास तौर पर ये वो लोग होते हैं, ये वो ग्रोह होते हैं कि जो कि नॉर्थर्न एरियाज़ की तरफ से पढ़ने के लिए आए होते हैं और यहाँ पर आकर अपने इलाकों के मसाइल बताकर ये पाक आर्मी का जो है वो नाम लेते हैं और बताते हैं कि पाक आर्मी इन कामों में जो है वो मुलविस और ये काम करवा रही है। उस चीज़ को शायद मद्देनज़र रखते हुए आर्मी चीफ जनरल फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब ने ये बात कही है कि तलबा को कौमी बयानिया, यानी कि एक रियासत की तरफ से जो बयानिया बनाया जाता है उसको, उसकी तरवीज करनी चाहिए, उसको फॉलो करना चाहिए। ना सिर्फ आलमी सतह पर बल्कि कौमी सतह पर भी उसको उजागर करना चाहिए। आपको याद होगा हालिया पाक भारत की कशीदगी हुई, सबसे ज़्यादा हमारी पाक फ़ौज ने, हमारी पाक फ़ज़ाइया ने तो दुश्मन को मतलब शिकस्त दी। जंगी बहाज में उनके तैयारे भी गिराए, उनका नुकसान भी किया, उनकी एयर बेसिस भी तबाह की। लेकिन जो सबसे ज़्यादा भारत को नुकसान हुआ था वो नैरेटिव बिल्डिंग में हुआ था, यानी एक बयानिया बनाने की जो का मैदान था उसमें भारत को शिकस्त हुई थी। और ये बयानिया जो है वो पाकिस्तान की यूथ, पाकिस्तान का जो नौजवान है उसने भारत को इसमें शिकस्त दी थी। बाद में जो फतह के बाद एक DGISPR की तरफ से फाइनल प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई थी, उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में भी DGISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ ने पाकिस्तान की यूथ का, ख़ास तौर पर सोशल मीडिया पर बैठे हुए हमारे जो यूथ हैं जिन्होंने पाकिस्तान का दिफा किया, उनको खराज तहसीन पेश किया था। और उन्होंने कहा था कि ना सिर्फ हमारी अफवाज ने दुश्मन को हराया है बल्कि हमारे नौजवानों ने भी दुश्मन को हराया है। तो उसी चीज़ को मद्देनज़र रखते हुए आर्मी चीफ फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब ने यह कहा है कि जिस तरह आपने भारत को नैरेटिव बिल्डिंग में शिकस्त दी है, इसी तरह आप अपने मुल्क में, आपके अंदर जो लोग इस तरह के मौजूद हैं जो नफरत फैलाते हैं या जो यूँ कह लें कि इंतशार फैलाना चाहते हैं,
ان کے بیانیے پر ذرا توجہ نہ دیں، بلکہ اتفاق کا بیانیہ جو ہے وہ ملک کے اندر ترویج کریں اور اسی بیانیے کو پھیلائیں، اسی بیانیے کے اوپر چلیں اور ہماری قوم جو ہے وہ آگے بڑھتی جائے گی اس بیانیے کے بعد۔ یہ چیز ہے جو ایک بہت اہمیت کی حامل ہے کہ خاص طور پر آرمی چیف جو ہیں پہلے انہوں نے جو ہے وہ تمام جو ہمارے حکام تھے ان کو بھی یہی تلقین کی۔ ایک آپ نے تقریر ان کی سنی جو اوورسیز پاکستانیوں کے کنونشن سے انہوں نے خطاب کیا تھا، اس میں انہوں نے بلوچستان کے اندر جو ہماری دہشت گردی ہو رہی ہے اس پہ انہوں نے بات کی تھی، اور اس پہ انہوں نے کہا تھا کہ یہ چند مٹھی بھر جو لوگ ہیں یہ پاکستان کو کچھ نہیں بگاڑ سکتے، اور یہ اب کیا 10 سال تو کیا یہ کبھی 100 سالوں میں بھی جو ہے وہ ہمارا کچھ نہیں بگاڑ سکتے۔ اور وہاں پر انہوں نے ایک نعرہ لگایا تھا پاکستان ہمیشہ زندہ باد، جو کہ آج پاکستان کا قومی لیول پر ایک سلوگن ہے۔ بھارت کو ہرانے کے بعد جو ہے وہ یہی سلوگن پوری دنیا میں جو ہے وہ پھیلایا گیا تھا۔ اس بات کے بعد جو ہے وہ یقینی طور پر طلبہ اور جو اساتذہ ہیں، اساتذہ کے حوالے سے بھی انہوں نے جو ہے وہ انسٹرکشنز دی اور اساتذہ کو خراج تحسین پیش کیا کہ وہ اساتذہ جو خاص طور پر ملک کی ترقی کے لیے ایسے نوجوانوں کی تربیت کرتے ہیں جو کہ اگر کوئی دشمن میلی آنکھ سے دیکھ لے تو ہماری افواج یا سیکیورٹی فورسز کے ساتھ جو ہے وہ شانہ بشانہ کھڑے ہو جاتے ہیں۔ اس کی بھی عاصم منیر صاحب نے جو ہے وہ تعریف کی اور اساتذہ کو خراج تحسین بھی پیش کیا۔ عاصم منیر صاحب جو ہیں وہ اس وقت عالمی سطح پر، پاکستان قومی سطح پر نہیں، عالمی سطح پر ایک مضبوط شخصیت بن چکے ہیں۔ یہ عالمی دنیا اس کا دعویٰ کر رہی ہے۔ یہ اس وجہ سے ہوا کیونکہ بھارت کو جس طریقے سے شکست دی گئی ہے حالیہ طور پر، ہم پہلے بھی یہ بات ڈسکس کر چکے ہیں اور اس بات کے پس منظر میں یہ بات ڈسکس کرنا ضروری ہے کہ بھارت کو شکست دینا کوئی معمولی مارکا نہیں ہے، یہ ایک بہت بڑا مارکا ہے۔ کس حوالے سے؟ بھارت کا بجٹ ہم سے 8 گنا زیادہ ہے۔ اگر بھارت کا $80 بلین کا بجٹ ہے دفاعی، تو ہمارا صرف $10 بلین کا دفاعی بجٹ ہے۔ اس بجٹ میں رہتے ہوئے، اس بجٹ میں خریدی گئی چیزوں سے بھارت کو شکست دینا ایک ایسی حکمت عملی ہو سکتی ہے کہ جس نے اثر دکھایا۔ یعنی اگر ہم ہتھیاروں کی بات کرتے، اگر ہم فوج کی بات کرتے، تو وہ فوج میں اور ہتھیاروں میں ہم سے بہت کئی گنا جو ہیں وہ بڑے ہیں۔ لیکن اگر ہم حکمت عملی کی بات کرتے تو ہمارے پاس جو ہے وہ حکمت عملی تھی جنہوں نے ان کو شکست دے دی، اور وہ حکمت عملی جو ہے وہ سپہ سالار ہی بناتا ہے، فوج کے اعلیٰ حکام کے ساتھ مشاورت کے ساتھ بناتا ہے، اور وہ اس حکمت عملی کی وجہ سے جو ہے وہ عالمی دنیا پر عاصم منیر صاحب کو مضبوط ترین شخصیت جو ہے وہ قرار دیا جا رہا ہے۔ اس جنگ سے نہ صرف بھارت کو شکست ہوئی ہے بلکہ پاکستان کی کئی ایسی شخصیات جو ہیں جن کو عالمی سطح پر بہت زیادہ عزت ملی ہے۔ ابھی شہباز شریف صاحب کے ساتھ آرمی چیف 3 ملکوں کے دورے پر تھے، وہاں پر بھی شہباز شریف نے خطاب کرتے ہوئے اور پاکستان کی جیت کا ذکر کرتے ہوئے عاصم منیر صاحب کو کھڑا کیا اور کہا کہ آپ کھڑے ہو جائیں، میں آپ کا تعارف کروانا چاہتا ہوں، دنیا کو دکھانا چاہتا ہوں کہ یہ ہے وہ سپہ سالار جس نے بہت کم ریسورسز میں رہتے ہوئے، بہت کم تعداد میں فوج کے ہوتے ہوئے ایک اپنے سے کئی گنا بڑے اور دنیا کی سب سے بڑی جمہوریت کا دعویٰ کرنے والے ملک کو شکست دی ہے۔ جناب یہ تھی آج کی ویڈیو۔ آپ کو آج کی ویڈیو کس طرح کی لگی ہمیں کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔ ویڈیو پسند آئی ہو تو چینل کو سبسکرائب کیجئے گا، لائک کیجئے گا، دوستوں کے ساتھ شیئر کیجئے گا۔ آپ سے ملاقات ہوگی اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔